तोरा दोरा वॉल्यूम 1 चैप्टर 5। प्लान बहुत सादा था, र्यूजी ने टाइगा को बताया। इस दिन के पीए क्लास के लिए एक बास्केटबॉल मैच होना था। लड़कों और लड़कियों को दो ग्रोहों में तकसीम किया जाएगा, अपनी ही जिन्स के साथ खेलना होगा। लेकिन इससे पहले वार्म अप होने के लिए वो लोग दो जोड़ों में मिलेंगे, जो तकरीबन वार्म अप होने के लिए उन्हें इस तरह 10 मिनट मिलेंगे, और इसमें स्ट्रेचिंग और गेंदों की पासिंग भी शामिल होगी। तुलबा को अपने वार्म अप होने के लिए पार्टनर का इंतखाब खुद करने की आज़ादी थी। पीई के उस्ताद को कोई एतराज़ नहीं था, जबकि वो सब जोड़ों में मिले हुए हों। र्यूजी ने अपनी हिकमत अमली वाज़ह करते हुए कहा जब वो जिम की तरफ जा रहे थे। पीए के यूनिफॉर्म में मलबूस इसके साथ चली थी आयशा टाइगा, जो अपनी पोनी टेल के साथ खेल रही थी, जिसे उसने पीछे बांध रखा था। बर्मी से कहा इसके साथ टीम अप करना, लेकिन क्लास में ऐसा कौन है जो मुखालिफ जिन्स के साथ जोड़ा बनाए? मैं हमेशा मनोरी के साथ टीम अप करती हूँ और कीता मुर्कन हमेशा तुम्हारे साथ होता है। अब तुम अचानक मुझे इसके साथ टीम अप होने को कह रहे हो, मैं ये नहीं कर सकती। जैसे उसने अपनी बात खत्म की वो खामोश हो गई। र्यूजी ने अपनी उंगली को हिलाते हुए अपनी हिकमत अमली को बड़े फख्र से बयान किया। यही मकसद है। अब सुनो, मकसद ये है कि कुदरती और आरामदेह तरीके के साथ उनके साथ टीम अप किया जाए। हमें सिर्फ कुछ तैयारी करने की ज़रूरत है। पहले मैं आयशा के साथ टीम अप करूँगा। आयशा ने मशकूर नज़रों से र्यूजी के चेहरे को देखा। फिर एक बार ऐसा हो जाए तो कीता मोरा के पास किसी और के साथ टीम अप करने के सिवा कोई ऑप्शन ही नहीं बचेगा। रास्ते में जो लड़का कीता मोरा के साथ जोड़ा बनेगा, उसे मेरे जरिए फेंकी गई गेंद से गैर इरादी तौर पर मारा जाएगा। हालांकि ये उसको जख्मी नहीं करेगा, लेकिन यह हंगामा पैदा करने के लिए काफी होगा, क्योंकि मुझे उस लड़के को स्कूल क्लिनिक ले जाना पड़ेगा। इस सूरत हाल में अंदाजा लगाओ पीछे कौन रह जाएगा। मैं और कीता मोरा कुन। सही, इस तरह तुम कह सकोगी कि लगता है हमारे पास एक दूसरे के साथ टीम अप करने के सिवा कोई चारा नहीं। तुम वाकई एक बदतरीन अदाकार हो। क्या तुम मुझे बेवकूफ समझती हो? और क्या चीजें वाकई इतनी आसानी से चलेंगी? मैं पूरी कोशिश करूंगा सब कुछ आसानी से चले। दोनों ने अपने स्नीकर में तब्दील होने के बाद कंधे से कंधा मिलाकर बैठे और फिर पीईसी के उस्ताद के सामने दोनों दूसरे क्लासमेट के साथ जमा हो गए। आज हम मैच के साथ गेंद पासिंग की मशक करेंगे, उस्ताद ने वजाहत की। अब वार्म अप होने के लिए शुरू करते हैं। सब जोड़ों में मिल जाओ। अरे आयशा, मैं यहाँ हूँ, जल्दी टीम अप करते हैं। ताका सुकन ठीक है, चलें। सही बर्खास्त, आज हमें कुछ जोशो खरोश नजर आ रहा है। र्यूजी और आयशा ने तेजी से एक दूसरे के साथ जोड़ने के बाद फौरन जिम के कोने की तरफ चलना शुरू कर दिया। शानदार, वो ताकसु वाकई अपनी जिंदगी की कदर नानी नहीं करता, जिसे वो अब पाम टॉप टाइगर का पालतू कुत्ता बन गया हो। हालांकि सबने खौफ के आलम में आपस में सरगोशियां शुरू कर दी, लेकिन ये दोनों के कानों तक नहीं पहुंची। एक दूसरे का सामना करते उन्होंने चुपके से मशावरत की। हमने पहले मरहले को बगैर किसी मसले के अबूर कर लिया है। हाँ, दोनों ने सर हिलाकर नजरें मिलाई। ताहम र्यूजी और आयशा की अचानक हरकत ने क्लास को एक दिलचस्प सिमत की तरफ ले जा मोड़ा। बहुत शर्मीले लोगों के अलावा दूसरे क्लासमेट्स ने भी हरकत शुरू कर दी। आज तो ऐसा दिन है। ठीक है ना, ठीक है, आज मैं एक लड़की के साथ टीम अप करूंगा। कौन मेरे साथ होना चाहता है? इस छेड़छाड़ वाली आवाज के साथ बातें शुरू हो गई। मैं भी एक लड़के के साथ टीम अप करना चाहती हूँ। तुम सही कह रहे हो, शायद तरीका भी ठीक है। कौन जानता है, ये मजेदार भी हो सकता है। माहौल यकदम पुरजोश हो गया। जो लोग अपने दोस्तों के साथ जोड़ने का अहद किए हुए थे, इनके अलावा दूसरे जिनकी खलाकियात कमजोर थी, ने भी मुखालिफ जिन्स के साथ खुद को जोड़ना शुरू कर दिया। आखिरकार मारोकुन, और मेरा मतलब कीता मोराकुन, मेरे साथ टीम अप करो। क्या? आज ठीक है, चूंकि मुझे ताकासू ने मुस्तरद कर दिया। आरजू ने एक चीख सुनी जब आयशा ने पीठ पर हाथ मारा। रुक जाओ, क्या हो रहा है? कीता मोरकन अब इस अजीब लड़की के साथ टीम अप कर रहा है, जिसे अजीब कहा जा रहा था। वो क्लास की सबसे मकबूल लड़कियों में से एक थी, कियारा माया, एक 17 साल की लड़की, काफी लचकदार जिस्म वाली। उसकी लंबी पलकों पर एक्सटेंशन
एक्सट्रैक्शन लगी हुई थी, जबकि उसके होंठों पर सिर्फ एक पतला नीम शफाफ गुलाबी लिपस्टिक की तह भी थी। हल्का फुल्का मेकअप करके जो सिर्फ स्कूल के कवानीन से गुजर कर आया था, वो काफी प्यारी लग रही थी। ये वो चीज थी जो रियू जी ने सोचा। अजीब लड़की का क्या मतलब, वो क्यारा सान है, अपने क्लासमेट्स को ऐसा मत कहो, हालांकि हालात ठीक नहीं गए। वाह, अब रियू जी की बारी थी, वो चीखे। जो लड़का चुपके से बात कर रहा था वो तेजा मेत्सु था, क्लास 1A का साबिक हमजमात, जिसके साथ रियूजी अच्छा मिक्स होता था। कुशिदा, चलो टीम अप करते हैं। एक 17 साला नौजवान, हालांकि हाल ही में मकबूल काले फ्रेम वाले चश्मे उस पर बिल्कुल भी नहीं जच रहे थे। ये बदबख्त क्या कर रहा है? रियूजी ने अपनी गुस्से भरी नजरों के साथ देखा। चलो ठीक है, चलो। मनोरी खुशी से नोटों की तरफ मुड़ गई। क्या तुम कुशीदा आसान, क्या तुम इसी अजीब लड़के के साथ टीम अप कर रही हो इकट्ठे? मैंने सोचा वो तुम्हारा दोस्त है वाकई, इसलिए मैंने कहा तुम बेकार कुत्ता हो, तुमने ऐसी शानदार चीज का अंदाजा कैसे नहीं लगाया? क्या तुम वो नहीं हो जिसने उसे माना? जैसे वो एक दूसरे पर इल्जाम लगाने लगे। पीए के उस्ताद की सीटी जिम में गूंज उठी। सबने अपने मुताबिक लाइन लगा ली और वार्म अप होने लगे। रियू जी के सामने खड़े होकर आयस्का ने अपने जिस्म को हरकत देना शुरू की, अपनी पोनी टिल को हिलाते हुए। करीब के लड़के जो उसके करीब थे उसकी घुमसान की नजरों और क्लिक क्लिक करने वाली जबान से डर गए और जल्दी से माजरत करके इस रास्ते में अपनी जगह बनाई। कोई भी मनोरी के अलावा इसके रास्ते में आता उसे काट दिया जाता है, इसलिए उसका उर्फी नाम पाम टाम टाइगर है। रियू जी ने याद किया कि इसके नए क्लासमेट्स में से एक ने आयस्का के उर्फी नाम के बारे में पूछा था। यकीनन वजह थी उसे टाइगर कहा जाता है और दूसरी लड़कियों के बरक्स उसे कीता मोरा के बारे में ज्यादा फिक्र नहीं थी। फिर भी वो इस लड़की को देखते हुए जो रेडियो के म्यूजिक प्रोग्राम पर वार्म अप हो रही थी, इसकी छोटी पतली जिस्म की शक्ल वो लफ्ज बदबरियत से मिलती जुलती हुई नहीं लगती थी जो नाशना मालूम होते थे। शायद उसे कमजोर नजर आने वाली लड़की ही समझते। दरअसल वो जब पहली बार स्कूल में आई थी, बहुत से तलबा ने उसे नए तलबा में सबसे खूबसूरत माना तो कहा जाता था कि उन्होंने इससे मोहब्बत का इतराफ करने के लिए लाइन में खड़ा हुआ। रियू को भी यकीनन समझ आता था कि वो किस तरह महसूस करते थे। दूसरी लड़कियों के मुकाबले में वो एक साइज छोटी थी। पीए का यूनिफॉर्म जो दूसरों के लिए फिट होता उस पर काफी बड़ा था, इसी वजह से उसे नीचे से रोल करना पड़ता था। यहाँ तक कि उसके हिप्स की शक्ल भी एक बच्चे की तरह छोटी थी। मजमूई तौर पर वो एक छोटी किस्म थी। सच ये है कि हालांकि उसने अभी तक उसे परेशान किया, रियू जी अब भी समझता था कि आयशा का टाइगर काफी प्यारी है। हालांकि ये सिर्फ इसकी ज़ाहिरी शक्ल तक महदूद था, इसलिए इसका दिल झूठ नहीं बोल सकता था। वो कभी कभार उसे आंख मिलाकर देखता तो इसका दिल तेजी से धड़कने लगता था और उसकी पेशानी पर पसीने के कतरे भी चमकने लगते थे। जैसे ही वो इस फजूल ख्याल पर सोच रहा था, बेहतर होगा कि इसके जिस्म में टाइगर ना हो। मैं क्या कह रहा हूँ, तुम्हारी फजूल हालत क्यों है? बेकार क्या मुमकिन है? तुम पहले ही टूट चुके हो। कुछ भी कहो, मेरा दिमाग तुम्हारी अचानक तौहीन का जवाब देने के लिए जगह जाया नहीं करता। रेडियो पर म्यूजिक थम चुका था। आयस्का ने सर्दी से सर घुमाकर रियू की तरफ पीठ कर ली और बैठ गई। अब कुछ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज थी। मुझे क्यों खुशी है तुम्हारे साथ स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करनी है, सोचते हुए। क्या वार्म अप होने का वक्त खत्म नहीं हो गया जबकि हम गेंदों को संभालेंगे? आयस्का ने रियू जी की नाकाम हिकमत अमली पर शिकायत करते हुए कहा। अपनी छोटी उंगलियों को आगे करते उसने अपने स्पोर्ट शो के सिरे को थोड़ा सा छुआ। उसे धकेलने के लिए इसकी टी शर्ट और जिस्म को छूना पड़ेगा। रियू ने थोड़ी देर के लिए हिचकिचाहट का इजहार किया, अपने आप को पुरसुकून रखने की कोशिश करते हुए, और कहा तुम काफी नाजुक हो। ये अच्छा होगा अगर तुम इसे कीता मोरा से बात कर सको। हाँ, जब खाली गुफ्तगू जारी रही, रियू को काफी बेचैनी महसूस हुई, इसलिए कि वो थोड़ी देर पहले आयस्का की शक्ल को सोचा था, जिस्म की तरफ देखना शुरू कर रहा था। आयस्का के कंधों की हड्डियों के नीचे इसकी पीठ गर्म होने की वजह से थोड़ी सी गर्म महसूस हुई, हालांकि ये सिर्फ थोड़ा सा था और रियू अब भी उसके अंडरवेयर की शक्ल को देख सकता था। रियू ने सोचा, मैंने क्लास के तमाम लड़कों को एक जबरदस्त तोहफा दिया। दूसरी तरफ रियू को कुशीदा मनोरी की फिक्र थी। क्या मनोरी की शर्ट के नीचे से भी अंडरवेयर की शक्ल देख सकता था? रियू जी, मैं घुट रही हूँ। अरे तुम भारी हो भारी। जैसे रियू सोचा रहा, इसकी नजर आयस्का की गर्दन से चलती हुई उसके बालों की जुदाई पर चलेगी। क्योंकि सूरज वहां कम ही चमकता, उसकी गर्दन की पिछली जानब
बर्फ की तरह सफेद थी। उसके कानों से पीछे से लेकर गर्दन की शरियानों तक की जिल्द चमकदार मार्बल की तरह हमवार थी, जैसे कोई उसे छुए तो उस पर उंगलियों के निशान रह जाएंगे। सिर्फ देखने से दिल की धड़कन तेज हो जाती थी और सांसें भी तेज हो जाती थी। क्या तुम्हारी हालत कैसी है? जैसे उसने छोड़ा, आयस्का उठ खड़ी हो गहरी सांस ली, जैसे समुद्र से बाहर आने वाला गोताखोर लेता है। तुम्हें अभी पता चल जाएगा, आओ बदल लो। आयस्का ने रियुजी को पहली बार मुस्कुराकर देखा। ये क्या हुआ? रियुजी को कुछ समझ नहीं आया कि क्या कुछ अच्छा हुआ है। तकरीबन 1 मिनट बाद रियुजी की बारी थी। वो आयस्का की तरफ पीठ करके बैठ जाए। याद रखना, ज्यादा दबाव मत डालना, रियुजी ने कहा। जब उसने मुड़कर देखा, फिर उसने महसूस किया ये एक फासले पर था जब ये छलांग मारकर ऊपर की तरफ उछला। आहमक, रुक जाओ। उसके वजन और रफ्तार से ये रियुजी की पेट को तोड़ने की कोशिश कर रहा था, जबकि सख्ती से उस पर गिरा। उसकी कमर को धचका लगा और उसे लगा ये कहीं टूट ना जाए। ये दर्द कर रही है, अभी मैं कुछ पहले दर्द में थी, तो अब हम बराबर हैं। ये सब कुछ सिर्फ तवानाई जाया करने का बायस बना। आखिरकार गेंद पास करने की मशक का वक्त आया। आयस्का की उड़ती ही किक से लगने के बाद रियुजी की टांगे टूटने के करीब महसूस हो रही थी। एक मोजज़ा होगा अगर मैं बाकी पीए के सबक को ऐसे ही जारी रख सकूं। चलो हमारे मंसूबे को जल्दी मुकम्मल करें। ठीक है, आयस्का ने कहा, जो से तकरीबन 5 मीटर दूर खड़ी थी। दूसरे क्लासमेट्स भी अपनी गेंदें पास करने लगे। गेंदों की बाउंस की आवाज जिम्नाजियम में गूंज रही थी। इनका मंसूबा यह था कि रियुजी नरम तरीके से गेंद को कितामोरा के पार्टनर की तरफ फेंके। पास करने की मशक के दौरान ये असल मंसूबा था, मगर अब ये एक मसला बना हुआ था। आयस्का के पीछे और रियुजी के सामने इस वक्त कितामोरा के साथ टीम अप करने वाली लड़की थी, कियारा सान। चाहे वो कितनी हल्की फुल्की गेंद फेंके, रियुजी में अभी भी जानबूझकर लड़की को जख्मी करने से बहुत हिचकिचा रहा था। बहरहाल पहली गेंद आयस्का को पास करते हुए, ये क्या, तुम गेंद क्यों पास कर रही हो? उसकी बड़ी आंखें तलवार की तरह चमकती रही थी और बराह रास्त रियुजी की तरफ शूटिंग कर रही थी। मैं अच्छा मौका देख रही हूँ, चलो गेंद मुझे पास करो। एक गुस्से भरी नजर के साथ आयस्का ने गेंद को जोर से रियुजी की तरफ फेंका। जैसे ही रियुजी ने गेंद पकड़ी, आयस्का ने तेजी से अपने चेहरे से इशारा किया, करो। ठीक है, ठीक है। कुछ देर बाउंस करने के बाद उसने दोबारा गेंद फेंकी। गेंद पकड़ने के बाद आयस्का के मुंह की शक्ल उल्टे वी में बदल गई। अरे ये क्या, जल्दी करो। आयस्का ने गेंद को बाहर बास्केटबॉल के खिलाड़ी की तरह संभाला। कुछ बाउंसेस के बाद जहां वो बास्केटबॉल गोली की तरह उसके चेहरे की तरफ बढ़ी। क्यों? रियुजी ने जल्दी से गेंद पकड़ी जबकि इसका चेहरा आधा खिंच गया था। वैसे रियुजी को गुस्सा नहीं आ रहा था, ठीक है, शायद थोड़ा सा गुस्सा आ रहा होगा, मगर वो थोड़ा सा डरा हुआ भी था। अरे रियुजी, चलो मुझे पास करो। दूसरी तरफ आयस्का बेजार होकर बाएं और दाएं चली से जैसे कुछ हुआ ही नहीं। उसके जूते फर्श पर कड़क कड़क कर रहे थे। जाहिर है कि उसने वाकई गेंद पकड़ने का इरादा नहीं किया था, क्योंकि उसने बस अपने हाथ हिलाए थे। शायद मर्दाना पास करने की कोशिश करनी चाहिए, मगर जैसे ही रियुजी ने फेंकने के लिए ताकत जमा करने का इरादा किया, आयस्का ने अचानक कहीं और देखा, जिससे रियुजी को फौरन रुकना पड़ा। तुम क्या देख रही हो? आयस्का की नजर सामने जब उसने मुड़कर देखा, कितामोरा कुन, तुम गेंद कहाँ फेंक रहे हो? मेरी गलती क्या? कियारा माया ने गेंद को पीछे करना शुरू किया, जो कि आयस्का के पांव के सामने पड़ी थी। एक गुस्से भरी नजर। याद रखने वाली बात यह है कि आयस्का टाइगर भी गेंद उठाते वक्त किस तरह का इजहार करना इसमें गैर यकीनी थी। वो कासान, मुझे माफ करना, तुम गुस्से में हो। वाकई मालूम हमारा ये इरादा नहीं था। क्या इसलिए कि वो भी लड़कियों से बातचीत करना आसान है? कियारा की मुस्कुराहट ने इन लड़कों के खौफनाक तासरात को जाहिर नहीं किया जो आमतौर पर दिखाई देते हैं। क्या तुम इसे पास कर सकती हो बराए करम? कियारा ने अपने बाजू को लहराया, फिर अपनी जूती की लेस की तरफ मुतवज्जा होकर उसे बांधने के लिए झुक गई। आयस्का को बुला रहे थे। अरे आयस्का, इस बारे में माजर, क्या तुम मुझे पास कर सकते हो? ये कोई और नहीं बल्कि चमकदार ऐनक वाला खूबसूरत आदमी कितामोरा था, जिसे कि कितामोरा के बारे में कहा जाता है कि वो हर लड़की के साथ वैसा ही बर्ताव करता है। लगता है यही लोगों को मासूम कहते हैं। अचानक ऐसे लगा जैसे इसका इंजन बंद हो गया। रियुजी इसकी हालत देख नहीं सकता था, लेकिन वो साफ तौर पर देख सकता था कि आयस्का का जिस्म अब पुरजोर खिंचक रहा था।
क्रैक आइस्का ने इस क्रैकिंग आवाज के साथ एक ऐसे अंदाज में हरकत करना शुरू की जो नुकसानदेह लगता था। उसने चंद कदम चलते हुए दायां बाजू बायां पांव साथ, फिर बायां बाजू बायां पांव के साथ गेंद की तरफ बढ़ा बगैर किसी माजरत के। देखो यह यहाँ जा रहा हो। उसने खामोशी से गेंद फेंकी। उसने गेंद को फेंक दिया और काफी अफसोसनाक और सख्त आवाज में कुछ बार बाउंस करने के बाद गेंद सीधी चली गई। शुक्रिया। गेंद सीधा कितामुरा के हाथ में पहुंचा। वी साइन बनाया, वैसे जैसे जिसने अपने माथे पर एक बहुत ही चिपसी सी चीज रखी थी। उसने अपनी टी शर्ट को मुकम्मल तौर पर अपनी पैंट में ठोंस रखा था, जबकि इसके पैंट के ढीले इसके हिस्से उसके पाँव के इर्द गिर्द मजबूती से लिपटे हुए थे। आइस्का जो ऐसे लड़कों को पसंद करती थी ने जिंदगी के तमाम आसार खत्म कर दिए। कम से कम ऐसा लगता है कि उसने रियूजी की पुकारों का जवाब नहीं दिया, जबकि वो खामोश खड़ी रही। इसको परवाह नहीं थी कि वो ऐसी जगह खड़ी है जो दूसरों को गेंद पास करने से रोक रही है। रियूजी ने चंद बार पुकारने के बाद हार मान ली। उसने एहतियात से आइस्का के करीब पहुंचा, उसे बेचैन और पाया उकसाए बगैर उसने कहा, आइस्का। उसने नरमी से उसकी टी शर्ट की आस्तीन को खींचा और धीरे धीरे उसे पीछे की तरफ खींच लिया। गैर मुतवक्का तौर पर आइस्का ने वाकई अताअत की और इस तरह उसने इनके असल वार्म अप मकाम पर वापस लाने में कामयाबी हासिल की। उसने उसके खामोश चेहरे पर एक नजर डाली। वहां रियूजी फौरन पीछे हो गया। आइस्का टाइगर वाकई मुस्कुरा रही थी। उसे बताना मुश्किल था, लेकिन करीब से देखने पर मालूम हुआ कि वो वाकई मुस्कुरा रही थी। उसकी आंखें छोटी छोटी लग रही थी, जैसे एक बिल्ली जो खाना खाने के बाद चमक रही हो। इसका फूला हुआ चेहरा उसके हाथों से प्यार किया जा रहा था। उसकी मुंह का शक्ल एक मुतसावी अल्ट्रा लाइन था। वह ऐसे ही रही यहाँ तक कि इसकी गर्दन चेरी के रंग में बदल गई। इसके कान चमकदार सुर्ख हो गए। अगर कोई गौर से सुने तो उसके पेट की गहराइयों से हल्की सी खराश सुन सकता था। हे वो हंस रही थी। आइस्का, क्या हुआ? अब क्या है? जो गलत देख रहा है वो तुम हो, क्योंकि इतना हैरान तुम्हें भी मेरे लिए खुश होना चाहिए जैसे एक कुत्ता होता है। खुशी तुम्हारे लिए। इस गैर मुतवक्का बयान को सुनकर रियूजी की बारी खामोश होने की थी। खुशी किस बात की? अगरचे आइस्का बिगड़ रही थी, वो अब भी बहुत अच्छे मूड में नजर आ रही थी। इसके हाथ अब इसकी पोनी टिल को पकड़ रहे थे और आहिस्ता आहिस्ता घूमने लगे। यूं लग रहा था वो नाच रही है, लेकिन क्यों, ये कैसी इस तरह की सूरत हाल में? ये पूछना और भी मुश्किल लग रहा था रियूजी को, जिसके बाजू उसकी पोनी टिल से मारा गया। उसने चेहरे पर नागवारी जाहिर करते हुए पूछा, अरे मैं खुश क्यों हूँ? आइस्का ने बराह रास्त बात सुनकर रुक गई। फिर उसने दांत दिखाते हुए, क्या तुम बदमजगी कर रही हो? क्या तुम भूल गई कि हम किस चीज के लिए यहाँ लड़ रहे हैं? यही सही है, मैं समझ गया हूँ, क्योंकि तुम तो मुकम्मल तौर पर बेवकूफ हो। तुम्हारा दिमाग कितना छोटा है। अब चलो मजीद हमाकत बंद करो, मेरे पास तुम्हारे साथ वक्त जाया करने का वक्त नहीं है। चूंकि मैं अच्छे मूड में हूँ, बता देती हूँ, तुम सुनना चाहोगी। हाँ, कि कितामुरा ने अभी मेरे साथ गेंद पास करने की मशिश की है। फिर उसने अपनी हंसी वापस आ गई। ही कुछ देर सोचने के बाद रियूजी ने आखिर कहा, ये क्या मतलब है? क्या संजीदा तौर पे कुत्ते को शिकायत करने का हक नहीं है? मैं शिकायत नहीं कर रहा। ये जो तुम खुश हो वो गलत वजूहात की बिना पर खुश हो। माजरत मैं एक बराह रास्त हूँ। क्या तुम सब गलत वजूहात की बिना पर खुश हो? तुमने कहा गेंद पास करने की मशक की, तुमने सिर्फ एक बार इस गेंद को पास किया। अलावा अजी, क्या तुम्हारा मकसद सिर्फ गेंदें पास करना था? क्या तुम्हें इस मौके को इस्तेमाल करके इसके साथ बातचीत नहीं करनी चाहिए थी और एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने का मौका नहीं लेना चाहिए था? आइस्का की मुस्कुराहट जल्दी इसकी मामूल की संजीदा तासरात से बदल गई। हाँ, रियूजी ने जारी रखा, और ये सब क्या था? क्या तुमने इससे बात भी की है? क्या तुमने पूरे वक्त खामोशी इख्तियार नहीं रखी? तुमने बस सख्ती से गेंद फेंकी, उसने सिर्फ शुक्रिया कहा। तुम्हें उससे गुफ्तगू करनी चाहिए थी। उसने गेंद उठाई और वी साइन की नकल की। नतीजतन आइस्का ने फौरन मुड़कर गेंद पर हाथ मारा जो रियूजी पकड़े हुए था। शदीद कुव्वत की वजह से गेंद बहुत ज्यादा उछली, तकरीबन छत को छू रही थी। क्रैक, और फिर ये सीधा रियूजी के सर पर गिर गई। आइस्का ने गेंद को दोबारा पकड़ा। जब वो वापस आई, तुम कह रहे हो तुमने कभी भी मुफीद बात कह सकते हो। फिर हम हमारे मंसूबे को जारी रखते हैं। आइस्का ने एक आला खुदसर तासरात के साथ अभी भी वो दर्द में तड़पते हुए रियूजी को एक और किक मारी और वार्म अप मुकाम पर वापस चली गई। अरे रियूजी, अरे वाह, इसने फौरन तेज रफ्तार पास दिया। रियूजी उसके लिए बिल्कुल तैयार ना था।
اس نے گیند پکڑی سیدھی جو ریوجو کے سینے سے ٹکرا گئی۔ یہ تو تکلیف دیا۔ ریوجو نے روتے ہوئے تقریباً کہا، لیکن عائشہ کی آنکھیں خطرناک انداز میں چمک رہی تھی۔ وہ پاگل ہونے کے قریب تھی، پھینکنے کی قوت پہلے سے زیادہ تھی، اور ایسا لگتا تھا عائشہ اب شولوں میں لٹکی ہوئی ہے۔ ایسا لگتا تھا اس لمحے کی گفتگو خوشی نے عائشہ کے دل میں محبت کے شعلے بھڑکا دیے تھے۔ اچانک اس نے ایک بار پھر مشکل درخواست کی، ارے جلدی کرو، منصوبے پر قائم رہو، اس بار ہمیں کامیاب ہونا ہے۔ اور تم جانتی ہو منصوبہ، تم کیا بڑبڑا رہی ہو؟ کیا تم نے یہ منصوبہ نہیں بنایا تھا؟ مشق کا وقت ختم ہونے والا، وہ بالکل درست ہے۔ لیکن ریوجی نے تھوڑا سا مڑ کر کیتامورا کے ساتھی پر نظر ڈالی اور کہا، میں یہ نہیں کر سکتا۔ اس نے سر ہلاتے سوچا، چاہے میں گیند کو کتنی نرمی سے پھینکوں، لیکن وہ اس کی ساتھی ایک لڑکی ہے، میں واقعی یہ نہیں کر سکتا۔ شاید میں ایسی مشق ختم ہونے تک ہی رہوں۔ لیکن ریوجی نے اچانک اپنی آنکھیں چوڑی کر دی۔ ٹھیک ہے، میں یہ کروں گا، میں اس پوزیشن میں رہوں گا جب تک اختتام تک عائشہ پاگل ہو جائے گی، لیکن کچھ نہیں کیا جا سکتا، مجھے اس کے ساتھ کچھ کرنے کے لیے سوچنا ہوگا۔ تم کس چیز کا انتظار کر رہے ہو کمبخت؟ لعنت، کیونکہ میرے ناک میں اب کھجلی ہو رہی ہے۔ اب میرا موقع ہے۔ ریوجو نے ایک مشین گن کی رفتار سے عائشہ پر گیند پھینکی جو اپنی ناک کو کھجا رہی تھی۔ کیسا ہے؟ تم بہت بدصورت لگ رہی ہو۔ بات یہ ہے کہ تم نے کل رات کافی زیادہ چھینکی تھی۔ کیا تمہیں ناک کی انفیکشن ہو گیا یا تمہیں زکام ہو گیا؟ یا کیا تمہاری ناک بہت حساس ہے؟ کیا ممکن ہے تمہاری ناک بھیانک کچن کی بو سے خراب ہو گئی ہو؟ آخری بار تم نے اس جگہ کو کب صاف کیا تھا؟ شاید تم نے کبھی بھی اپنی جگہ کو صاف نہیں کیا۔ تم نے اچھا وہ قالین بھی ضائع کر دیا۔ وہ قالین کہاں سے لائی ہو؟ بہت خوبصورت ہے، یہ جاپان میں بنا ہوا نہیں لگتا۔ میں بھی اس طرح کا ایک اور حاصل کرنا چاہوں گا۔ کیا قالین؟ خاموش ہو جاؤ، تم کس بارے میں بات کر رہے ہو؟ مجھے کیسے پتا وہ میری ناک؟ تم پریشان کن ہو، یہ اہم نہیں ہے، منصوبے کو جلدی مکمل کرو۔ عائشہ اپنے ناک کو کھجا رہی تھی اور بہت غصے میں لگ رہی تھی، لگتا ہے وہ پھٹنے والی ہے۔ اب پاس کرو، عائشہ نے زور سے پکارا، جبکہ اپنے بازو اسپائڈر مین کی طرح لہرا رہی تھی۔ اس کی آنکھیں چڑھی ہوئی تھی۔ اگر تم نے واقعی مجھ پر پھینکا تو تم خود کو مردہ سمجھو، لیکن یہ صرف ایک بار پاس کرنے کا وقت ہے۔ ریوجی نے اپنے دماغ میں اندازہ لگایا، بس میں ایک عام سا پاس کروں گا۔ عائشہ کی دوبارہ کھجلی کری، اس کا چہرہ بہت ہی مڑا ہوا لگ رہا ہے، ناک ٹھیک ہے، میں پاس کرنے والا ہوں عائشہ۔ اس بار ریوجی نے اپنے پھینکنے میں بہت زیادہ طاقت استعمال کی، تاہم عائشہ نے غیر متوقع طور پر پیچھے جھک گئے، اور اسی لیے شٹ، وہ آوازیں جو جمنازیم میں گونج رہی تھی وہ عائشہ کی چھینک اور ریوجی کی دہشت کی چھینک تھی۔ میں نے جان بوجھ کر ایسا نہیں کیا، میں قسم کھاتا ہوں میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ پھر بھی صرف گیند آہستہ ہو کر گر گئی۔ آہستہ ڈرل کرتے ہوئے رہ گئی۔ بدقسمتی سے گیند سیدھا عائشہ کے چھینکتے ہوئے چہرے پر لگا، اور یہ تو سچ مچ ایک براہ راست وار تھا۔ ریوجی اتنا ڈرا ہوا تھا کہ کچھ نہ کر سکا، کیونکہ سب کچھ بہت تیزی سے ہوا۔ چند سیکنڈ میں وہ اپنے حواس میں واپس آیا۔ عائشہ پھر اسی طرح جیسے ریوجی نے عائشہ کو اٹھانے میں مدد کی، وہ اچانک چونک گیا۔ یہ تو برا ہوا، وہ بے ہوش ہو گیا۔ وہ معذرت کر رہا تھا، کیا تم ٹھیک ہو؟ اس کی ناک سے خون آ رہا تھا۔ کسی وجہ سے اس کے صبح کے کچنوں یا سکو کی تصویریں اس کے سامنے ابھری۔ وہ دونوں عجیب حالت میں زمین پر پڑے ہوئے تھے، اب عائشہ بھی ویسے ہی پڑی ہوئی تھے۔ کیا آج صبح کا منظر اب پھر ہونے والے واقعے کا پیش خیمہ تھا؟ کیوں میں ایسی بے معنی چیزیں سوچ رہا ہوں اس وقت؟ کیا ہوا تکاسو؟ کس کو چوٹ لگ گیا ہے؟ کیا یہ عائشہ ہے؟ PA ٹیچر کلاس ریپ کیتامورا دوڑتے ہوئے آئے۔ اب موقع ہے کیتامورا کو عائشہ کی دیکھ بھال کرنے دیا جائے۔ ریوجی نے اچانک یہ خیال کیا، اس نے عائشہ کی طرف نظر ڈالی جو اس کے سینے پر پڑی تھی۔ نہیں، اس کے چہرے میں کچھ غلط ہے، میں کیتامورا کو یہ چہرہ نہیں دکھا سکتا، ورنہ ہمیشہ اس کا گناہ گار رہوں گا۔ اس گناہ کا احساس آتے ہی کیتامورا عائشہ کو اٹھانے پر مجبور ریوجی خود کو عائشہ کو اٹھانے پر مجبور کرتا ہے۔ یہ برا ہوا، میں اسے فوراً اسکول کلینک لے جاتا ہوں۔ جبکہ ہجوم بڑبڑایا، ریوجی نے عائشہ کے چہرے کو اپنے سینے میں چھپایا اور کلینک کی طرف دوڑ گیا۔ پیچھے سے پرجوش لڑکے چلانے لگے، پالم ٹاپ ٹائگر واقعی اس نومزدہ تکاسو کے ہاتھوں گری ایک دلچسپ ترقی ہے۔
منصوبے کی عمومی سمت کچھ بھی منصوبہ کے مطابق نہیں ہو رہا تھا۔ تاکاسور ریوجی سنجیدہ ہونے لگا، تاکہ خاص طور پر جو کچھ پہلے ہوا تھا اس کی وجہ سے میں نے جان بوجھ کر ایسا نہیں کیا، لیکن اگرچہ وہ پام ٹاپ ٹائیگر پھر بھی میں نے اسے بے ہوش کر دیا، اس کی ناک سے خون نکال دیا جبکہ وہ آئسا ٹائیگا کے انتقام سے ڈرتا تھا، اس کے ضمیر سے زیادہ ڈرتا تھا، وہ سے بھی ڈرتا تھا لیکن وہ اپنے ضمیر سے کہیں زیادہ ڈرتا تھا۔ جب آئسکا دوپہر کے وقت کلاس روم میں واپس آئی، آئسکا میں جانتا ہوں یہ تھوڑا اچانک ہے، لیکن کیا تم ہمارے ساتھ دوپہر کا کھانا کھانا چاہو گی؟ میں پی اے میں جو کچھ ہوا اس کے لیے معافی مانگنا چاہتا ہوں۔ کیا یہ ٹھیک ہے کیتامورا کشیدہ؟ کیوں نہ آپ بھی ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں؟ اور اس طرح ریوجی نے ایک ساتھ دوپہر کا کھانا کھانے کی کارروائی شروع کی۔ آئسکا جو عموماً منوری کے ساتھ کھانا کھاتی تھی، غیر رسمی طور پر دعوت دی گئی تاکہ وہ ریوجی کے ساتھ کھانا کھائے، جو عام طور پر کیتامورا کے ساتھ کھانا کھاتا تھا، تاکہ وہ خوشی سے کیتامورا کے ساتھ اور ریوجی خوشی سے منوری کے ساتھ کھانا کھا سکیں۔ یہ ایک بے عیب منصوبہ تھا۔ کیتامورا نے بغیر ہیزیٹیشن کے ہاتھ اٹھایا، کہا منصوبہ بندی سے بے خبر تھا، سنا یہ ایک بہترین امتزاج ہے، تو پھر آئیے اپنے میزوں کو قریب کریں۔ ٹھیک ہے کشیدہ منوری، آئسکا ہاں بالکل ساتھ کھانا کھاتے ہوئے، ارے ٹائیگا آؤ، تاکا سن کن کہتا ہے ہمارے ساتھ کھانا کھانے چاہتے ہیں، وہ کہتا ہے پی اے میں جو کچھ ہوا اس کے لیے معافی مانگنا چاہتے ہیں، ارے وہاں کونے میں کھڑی رہنا بند کرو۔ منوری نے ریوجی کی طرف آتے ہوئے آئسا ٹائیگا کو بھی کھینچا جو خاموش تھی، اور اس کے ہاتھ میں وہ ہاتھ سے بنایا ہوا پین سٹور تھا جو ریوجی نے اس کے لیے بنایا تھا۔ چہرے پر لفظ نروس کو دیکھا، کیا وہ واقعی ٹھیک ہے؟ اس کے دماغ میں ایک لمحے کے لیے شک آیا۔ ریوجی نے اس کی طرف دوسری طرف خود کو شفٹ کیا۔ ہمیں واقعی 4 میزوں کی ضرورت ہے، وہ لوگ ایک میز شیئر کر سکتے ہیں۔ کیتامورا نے میزوں کو منتقل کرتے ہوئے بے باکی سے تجویز دی۔ ہاں تم صحیح کہہ رہے ہو، منوری نے اتفاق کیا، پھر کہا میں یہاں بیٹھوں گی۔ منوری تیزی سے کرسی پر بیٹھ گئی، پھر میں یہاں بیٹھوں گا۔ جیسے ریوجی نے اسے دیکھا، کیتامورا نے پہلے ہی دوسری کرسی لے لی ہے، منوری کے بالکل قریب، کیتامورا کے بالکل قریب۔ کہنے کی ضرورت نہیں، ریوجی کی صرف ایک خواہش تھی، وہ تھی منوری کے قریب بیٹھنا۔ میز کافی چوڑی تھی تاکہ دونوں کو بہت قریب سے بیٹھنے سے دیکھا جا سکے، تو ایک شاندار جگہ تھی۔ تاہم منوری پہلے اپنی کرسی کے قریب ہاتھ مار رہی تھی اور اس نے منہ کھولنا شروع کر دیا۔ شاید ٹائیگا یہاں ہوں، میں ایسا اسے کرنے نہیں دے سکتا۔ ریوجی کی آنکھیں چمک اٹھی، لیکن پھر بھی ریوجی کے پاس منوری کے قریب والی کرسی کی طرف دوڑنے کی ہمت نہ تھی، تو اس نے بجائے اس کے لڑکھڑایا۔ ریوجی نے لڑکھڑانے کا بہانہ کیا اور خاموشی سے آئسکا ٹائیگا کی پیٹھ پہ ٹکرا گیا۔ آئسکا نے فوراً ریوجی کی نیت کو سمجھا اور اس نے آہستہ اپنی چھوٹی سی جسم کو کیتامورا کے قریب والی کرسی کی طرف دھکیل دیا۔ وہ چہرے کی خوبصورتی سے کرسی پر بیٹھنا چاہتی تھی۔ یہ اچھا، یہی صحیح ہے۔ ریوجی نے اپنی مٹھیاں بند کی، تاہم ایسا لگتا تھا دھکا دینے کی قوت بہت زیادہ تھی اور آئسکا کی اچھی کوشش ضائع ہونے والی تھی، کیونکہ اب وہ کرسی سے دور گر رہی تھی۔ اور دیکھو، میں اسے اس طرح فرش پر گرنے نہیں دے سکتا۔ ریوجی نے فوراً آئسکا کا ہاتھ پکڑا اور آگے بڑھا، پھر اس نے اس کے جسم کو ایسے گھمایا جیسے رقص کرنے والے جوڑے ہوں، اسے کیتامورا کے قریب والی کرسی پر بٹھا دیا۔ وقفیت کے بعد لیکن اس نے بہت زیادہ زور لگایا اور آئسکا تقریباً کرسی پر گر گئے۔ آئسکا نے اپنے پاؤں پھیلائے اور انہیں زمین پر مضبوطی سے لگا دیا، جبکہ اپنے ہاتھوں سے میز کو پکڑ لیا۔ جیسے ہی جھولتی کرسی مستحکم ہونے لگی، ریوجی نے فطری طور پر اطمینان کا سانس لیا اور تھکے ہوئے انداز میں منوری کے قریب بیٹھ گیا۔ کیا یہ بہت مبالغہ آرائی تھی؟ ریوجی نے اپنے سر کو اوپر اٹھاتے ہوئے سوچا۔ کیا ہوا آئسکا؟ اگر تم میز کو زیادہ ہلاؤ گی تو تمہارا کھانا گرے گا۔ تم تو بہت توانائی سے بھری ہوئی نظر آ رہی ہو۔ آج ہم کیا کھا رہے ہیں؟ ہم فرائیڈ نگٹس کھا رہے ہیں، سب مل کر فرائیڈ نگٹس۔ کیتامورا منوری نے اپنے انداز میں خوش رہتے تھے، بلکہ ارد گرد کے ہم جبات بھی آپس میں بڑبڑانے لگے۔ یہ پام ٹام ٹائیگر اور تاکاسو کا رقص تھا واقعی میں شاندار، لیکن یہ گپ شپ آئسکا کے کانوں میں نہیں پہنچی، بلکہ وہ بہت آئسکا اس سے ٹھیک سے بات بھی نہیں کر سکتی۔ اس نے اپنے پنسٹور باکس کو کھولنے کا کوئی ارادہ نہیں کیا، اس کی بے حسی والی صورت سخت اور کھچا کرتی۔ اس نے اپنا ہاتھ اپنے باکس کے قریب رکھا، اس کی آنکھیں خطرناک چمک سے چمک اٹھی۔ شاید
कीता मोरा के साथ खाना खाना अभी बहुत जल्दी थी, लेकिन कीता मोरा जो इसके करीब बैठा था ने सबसे पहले बात की, तो आयस्का तुम भी एक पेन स्टूल लाई हो क्या? तुम्हारी माँ ने बनाया या तुमने खुद बनाया? कीता मोरा ने बेख्याली से पूछा। रियूजी ने अपनी चॉप स्टिक को मजबूती से पकड़ा, तवज्जो से देखने लगा। आओ आयस्का, तुम पहले इतनी दूर आ चुकी हो तो भागना बंद करो, मौके को इस्तेमाल करो, उससे बातचीत करो, उसकी आंखें कह रही थी। मैं और आयस्का ने बिला झपझट चॉप स्टिक के जरिए सवाल के जवाब की तरफ इशारा किया, यानी रियूजी के चेहरे की तरफ, और रियूजी की आंखें हैरानी से फैल गई कि सोचते जो स्टोर बनाया था वो तो मैं था। ए ताकासु, तुम्हारा स्टोर बनाने वाला ताकासु था? लेकिन बेहतर होगा मैं न कहूं। ठीक है, नहीं, ये मसला नहीं होगा। रियूजी ने बेकाबू होकर चीख मारी। क्या हुआ? कीता मोरा ने इसकी तरफ देखा, जबकि मनोरी ने अपने नगेट्स पर गहरी तवज्जो दी। रियूजी अपनी हिमाकत से साखत हो गया। क्या मैं ही वो था जिसने आयस्का के स्टोर की तैयारी में मदद की थी? और हमारे स्टोर के मवाद भी बिल्कुल एक जैसे हैं। कीता मोरा और मनोरी ये देखते हैं तो वो क्या सोचेंगे? उसके काम तो हाथों ने अपने पेन स्टोर बॉक्स के ढक्कन को मजबूती से पकड़ लिया। अब मैं क्या करूं? रियूजी ने आयस्का की तरफ जल्दी से देखा। कोई फायदा नहीं, वो तो कीता मोरा से मुकम्मल तौर पर बहक गई है, जैसे हेडलाइट्स में हिरन बहक जाता है। क्या मुझे वाकई उसे दिखाना पड़ेगा कि हम एक ही सादा अज्जा के खाने खा रहे हैं? आयस्का की आंखें तरफ घूम रही थी, न कुछ जानते हो अभी तक अपनी चिपस्टिक के जरिए रियूजी की तरफ इशारा कर रही थी। ताकासु, क्या हुआ? तुम बहुत बुरे लग रहे हो क्या? बस मैं ये जाहिर करूंगा मुझे अच्छा नहीं लगा और फिर स्टोर के साथ भाग जाऊंगा। देवताओं की आवाजें बिजलियों की तरह उसके दिमाग में चमक उठी जैसे ही वो उठने वाला था। क्या क्या कोई मुझे तलाश कर रहा है? कीता मोरा ने रियूजी के पीछे से देखा, जिसने भी रियूजी को भी मुड़कर देखा। जहां आयस्का ने अपनी चिप स्टिक से इशारा किया, यानी रियूजी के सर के बिल्कुल पीछे एक पहले साल का लड़का कीता मोरा स्पानी की सपनाई पुकार रहा था। ये हमारे पहले साल का मैनेजर नहीं है। मनूरी ने भी उसे देखा और उठ खड़ी हुई और कीता मारू को भी उठने के लिए कहा। जब दोनों ने इसके साथ कुछ देर बात की तो वो वापस अपनी नशिस्तों पर आ गए और कहा, माजरत, हमें कुछ काम है। वाकई माजरत, ऐसा लगता है कि इमरजेंसी क्लब मीटिंग है, तो हमारे जूनियर ने हमें बताया कि हमें टूर के साथ क्लब रूम की तरफ फौरन रवाना होगा। टाइगर, ताकसुन, हम पहले चलेंगे, अगली बार फिर जरूर साथ खाना खाएंगे। अब प्लस टू को जल्दी से पैक करके वो माजरत करते वो फौरन क्लासरूम से निकल गए। ये बहुत सब कुछ बहुत तेजी से हुआ। रियूजी के पास रद्द अमल देने का भी वक्त नहीं था। वो सिर्फ उन्हें गायब होते देख सका था और अपने हवासों में वापस आया। वो तो जा चुके, उसने आयस्का की तरफ मुड़कर देखा और रियूजी मजीद बेचैन हो गया। आयस्का टाइगा बहुत उदास थी, अपने चेहरे को पेंटोर बॉक्स में सर पर बहुत झुकाया हुआ था। उसने अपने हाथों से चेहरा ढांप रखा था और उन पर रेस्टिंग कर रही थी। इसके कंधे पहले ही छोटे थे, अब वो मजीद छोटे नजर आ रहे थे, जैसे वो अपने आप को एक गट्ठे की तरह लपेट रही हो। आयस्का देखते ही वो कुछ बुड़बुड़ाती हुई भी नजर आ रही थी। रियूजू ने तवज्जो दी, सुना कि कुछ मंत्र पढ़ने की आवाज़ है, क्योंकि ये तो बहुत एक अच्छा मौका था। मैं बदकिस्मत हूँ क्योंकि मुझे समझ नहीं आता। मैं इस रफ्तार में साथ ही बहुत सारी बद्दुआएं भी जारी थी। उसे वाकई नर्वस होना पड़ा। अभी उम्मीद थी कुछ अच्छा होगा, रियूजू को अल्फाज ना मिले, लेकिन वो इसे ऐसे छोड़कर नहीं जा सकता था। हम कल इसे दोबारा दोपहर के खाने पे मदू करेंगे, ठीक है? बहरहाल पहले खाना खाते हैं, ठीक है? रियूजू ने आयशा को हौसला देने की पूरी कोशिश की, लेकिन कल अपने बाल झटकते हुए आयस्का ने अपने कातलाना अंदाज से देखा और पूछा, क्या इसका मतलब है तुम दोबारा मेरे मुंह पर गेंद मारने वाले हो? मैंने ऐसा कभी नहीं कहा, रियूजी ने सच्चाई से कहा। वो रियूजी पीछे हट गया क्योंकि उसने देखा कि आयशा का चेहरा अब आंसुओं से भर रहा था। नहीं, मत रो प्लीज, रियूजी को इस्तराब होने लगा। मगर आयस्का टाइगर ने, क्या तुमने मनोरी और कीता मोरकोन को मधु करने के लिए मुझे बहाना बनाया? तुम बगैर किसी वजह के उन्हें मधु नहीं कर सकते थे? क्या तुम या तुम्हारे पास कोई और मंसूबा नहीं था? मुझे बिल्कुल भी सीधी बात पसंद नहीं, बिल्कुल तुम्हारी बात पसंद नहीं। और ठीक है, अब तुम खाना खाओ। आयस्का की बात करते वक्त पलकें गीली हो रही थी तो रियूजी ने फौरन
چپ اسٹک کے ذریعے اس کے منہ میں آلو ڈال دیا۔ آلو آئسکا کے منہ کے لیے بالکل صحیح کٹے ہوئے تھے، کیونکہ اس کے پاس انہیں تھوکنے کی کوئی وجہ نہیں تھی، لہٰذا اس نے آلو چبانا شروع کر دیا۔ دیکھا وہ کتنی سختی سے چبا رہی تھی۔ ریوجی نے بے چین ہو کر سوچا، کیا بہت بڑا ہے؟ تھوڑی دیر بعد آئسکا نے آخر کار نگل لیا۔ اس کے بعد ہچکچاہٹ، کیا تم چھینک رہی ہو؟ فکر نہ کرو، میرے پاس کافی ٹیشو ہیں۔ نہیں تم بے وقوف، میں سوچ رہی تھی کہ میں وہاں مرنے ہی والی تھی۔ آئسکا نے ٹیبل پر رکھی ہوئی دودھ کی کارٹن گرا دی۔ گٹک گٹک جب اس نے کارٹن کے نیچے دیکھا تو اس کے آنسو پہلے خشک ہو چکے تھے۔ اطمینان کی سانس لیتے ہوئے ریوجی نے اپنا پسٹور کھانا شروع کر دیا۔ خوش قسمتی سے کیتامورا کو جانا پڑا، ورنہ وہ بھاگ جاتا اور آئسا کو اکیلا چھوڑتا تھا۔ میرا خدا جانے پھر کیا ہوتا ہے، یہ سوچتے ہوئے ریوجی کو لگا کہ چھپی ہوئی برکت ہے۔ آئسا جو پہلے برے موڈ میں تھی خاموش رہی۔ اب اپنا سر اٹھا کر اس نے ریوجی کی طرف دیکھا۔ اب کیا ہے؟ یہاں کوئی گوشت نہیں ہے؟ کیا کیا جا سکتا ہے؟ میرے گھر میں ایسی کوئی جگہ نہیں جہاں آپ کو فریج میں آسانی سے گوشت مل سکے۔ اگر تمہیں گوشت چاہیے تو ان خاندانوں کے ساتھ رہو جو اس طرح کا گوشت رکھتے ہیں۔ اور اس طرح دونوں نے نہایت خاموشی سے دوپہر کا کھانا کھایا۔ کلاس کے دوسرے طلباء نے پورے منظر کا مشاہدہ کرتے ہوئے سوچنا شروع کر دیا کہ یہ کیا ہو رہا ہے، یہ کیسے ہوا؟ یہ جوڑا تو بہت شاندار تھا، لیکن کوئی بھی انہیں ذاتی طور پر ان سے پوچھنے کی ہمت نہیں کر سکا۔ پورے کمرے میں غیر حقیقی فضا چھا گئی۔ سی کلاس 2-1 آخر کار ختم ہو گیا۔ نہ تو ریوجی اور نہ ہی آئسکا نے اس غیر حقیقی فضا کا احساس کیا۔ کلاس اور دوپہر کے کھانے کے دوران دردناک ناکامیوں کا سامنا تھا۔ یہ آج کا آخری موقع تھا، چاہے کتنا بھی چھوٹا ہو۔ دونوں نے کم از کم کیتامورا کے دماغ میں کچھ تاثر تو چھوڑا تھا۔ اسی لیے آئسکا، کیا تم تیار ہو؟ آئسکا، گہرے سانس لو، گہرے سانس لینا یاد رکھو، سانس لو۔ یہ ہوم روم سیشن شروع ہونے سے پہلے کا وقت تھا۔ کلاس کے ایک شور مچاتے کونے میں آئسکا نے سنجیدہ سا چہرہ بنایا ہوا تھا۔ ریوجی نے بھی ایک سنجیدہ چہرہ بنا رکھا تھا، زیادہ تر گناہ کے احساس کی وجہ سے جو اس کے پورے جسم کو زنجیر کی طرح باندھ رہا تھا۔ میں پہلے ہی نروس ہو رہا ہوں، کیا اس طرح کا کچھ کرنا زیادہ مشکل نہیں ہوگا؟ تم اب یہ سب کیوں کر رہے ہو جب ہم اتنی دور آ چکے ہیں؟ آرام کرو۔ لڑکوں کو لڑکیوں سے ہاتھ سے بنائی گئی کوکیز ملنے پر ناپسندیدہ ہونا مشکل ہے۔ علاوہ ازیں کیتامورا کو میٹھی چیزیں پسند ہیں، وہ ہاتھ سے بنائی گئی چیزوں کو ٹھکرانے والا نہیں ہے۔ مزید وہ تمہیں ناپسند بھی نہیں کرتا۔ کیا یہ سچ ہے؟ یقیناً، ریوجی نے سر ہلایا۔ اس سے آئسا کا سخت چہرہ تھوڑا سا نرم ہوا۔ اس کے چھوٹے ہاتھوں میں وہ کوکیز احتیاط سے پکڑی ہوئی تھی جو اس نے ہوم اکنامکس کلاس کے دوران تیار کی تھی۔ چونکہ یہ کلاس مخلوط جنس کی تھی، کوئی بھی مخالف جنس کو ہاتھ سے بنائی گئی خوراک دینے پر زیادہ نہیں سوچے گا۔ حقیقتاً کچھ لڑکے لڑکیوں سے بچ جانے والی کوکی کی امید رکھتے تھے کہ وہ کوکیز کھائیں گے، اور لڑکیاں اپنے بوائے فرینڈ کو دینے کے لیے کچھ اضافی کوکیز بھی بنا رہی تھیں۔ آئسکا نے کسی کو نظر نہ آتے دیتے ہوئے ریوجی کے جسم کو ڈھال کے طور پر استعمال کرتے ہوئے رنگ برنگی کوکیز بنانے میں بہت محنت کی، اور اس طرح اس نے کیتامورا کو کوکیز دینے کا ایک منصوبہ بنایا جس کا نام آپریشن میں نے اضافی بنائی ہیں، کیا تم چاہو گے رکھا گیا۔ اس سے کیتامورا کو آئسکا کا اچھا تاثر ملے گا۔ تاہم چیزیں منصوبے کے مطابق نہیں ہوئی۔ 10 اضافی کوکیز میں سے 6 کوئلے میں تبدیل ہو گئی، اور یہ سب اس بیوقوف شیرے کی وجہ سے ہوا جس نے اوون کے درجہ حرارت کو غلط کر دیا۔ مزید ارا شواہد کو ختم کرنے کے لیے تمام اچھے کوکیز ریوجی کے پیٹ میں چلی گئی۔ صرف 4 ٹکڑے بچ گئے بغیر نقصان کے۔ آئسکا ٹائگر، تمہاری کامیابی ان 4 کوکیز پر منحصر ہے۔ آئسکا نے اپنی مٹھی کو مضبوطی سے پکڑتے ہوئے کوکیز کی لپیٹ کو اپنے سینے میں دبایا۔ اس کی پریشان کن حالت کو 30 سینٹی میٹر اوپر سے دیکھتے ہوئے ریوجی کے دل میں ایک بدشگونی کی لہر اٹھی۔ کیا وہ پریشان کن حالات کسی تباہی کا باعث بنیں گے؟ ویسے سنو، چیزوں کو زیادہ نہ کھینچو، بس اس طرح پیش آؤ جیسے کچھ نہیں ہوا، اور پلیز اچانک نروس نہ ہو جانا۔ ہاں میں جانتی ہوں، آرام کرو، ٹھیک ہے آرام کرو۔ آئسکا نے اپنے ہاتھوں کو ڈھیلا کیا، پھر اپنی کمر کو، اور پھر اپنے چھوٹے جسم کو۔ اب ٹھیک ہے، سب اپنے سیٹوں پر واپس جاؤ، ہوم روم شروع ہونے والی ہے۔
आयस्का होम रूम टीचर की आवाज से चौंक गई। तुलबा जो अपनी सीटों पर वापस जा रहे थे, 145 सेंटीमीटर लंबी मखलूक आहिस्ता आहिस्ता राहदरी में हिल रही थी। जब सबने क्लास के आखिर में टीचर को सलाम किया तो उसे फौरन कीतामोरा को बुलाना पड़ेगा। यही हुक्म रियूजी ने उसे दिया था। क्योंकि कीतामोरा आमतौर पर मसरूफ रहता है, वो गालिबन स्कूल के बाद पहले तालिब इल्म कौंसिल के पास जाएगा। वहां से फारिग होने बाद उसे क्लब की सरगर्मियां भी करनी है। अगर तुम बस बैठी रहोगी तो वो क्लास से निकल जाएगा कबल इसके कि तुम्हें एहसास हो। उसे होम रूम सेशन खत्म होने के बाद तेज रफ्तारी से बुलाना होगा। लिहाजा मगर हेलो हेलो, रियूजी ने आयशा की पीठ पर एक नजर डाली और फिर एक आह भरी। अगरचे उसे अंदाजा था और मालूम था कि आयस्का टाइगा नर्वस होगी, उसने कभी तवक्को नहीं की थी कि वो इतनी नर्वस होगी कि आयस्का टाइगर ने अपनी मेज को पकड़ रखा था और उसकी पीठ पीछे मुड़ी हुई थी जैसे उसके पेट में दर्द हो। इसके पांव शदीद तौर पर लरज रहे थे और उसका चेहरा इतना पीला हो गया था जैसे खून ही ना हो। ओ मेरे खुदा, क्लासरूम में काफी मीठी खुशबू है। देखना यहाँ आटा, चीनी, मक्खन। बिल्कुल, तुमने आज के होम इकोनॉमिक्स के लिए कुकीज बनाई थी। ठीक है, मुझे कुकीज बहुत पसंद है। ही कितनी यादगार बात है, मैं अभी भी याद कर सकती हूँ जब मैं इंग्लैंड में मुतालिक दौरान अपने होम खानदान के साथ कुकीज पैक कर रही थी। जाहिर है टीचर जो कि गैर शादीशुदा थी अपनी बेफायदा बातचीत को जारी रखने में खुशगवार महसूस कर रही थी। परेशान हो और उलझी हुई आयस्का ने बेरहमीन से अपनी जबान चबाई। इस पर ने टीचर आयस्का को सर झुकाते हुए देखा और काम की, तुम्हें एक उस्ताद के सामने इतनी ज्यादा आवाज नहीं करनी चाहिए। आयस्का के इर्द गिर्द बैठे तुलबा पहले खौफ से कांप रहे थे। टीचर ने बेखौफी के साथ बात जारी रखने का फैसला किया, मगर एक ऐसी लड़की के लिए ऐसी आवाज करना अच्छा नहीं है। लेकिन आवाज फिर चुप। मेरे अल्फाज मेरे तालिब इल्म के दिल तक नहीं पहुंच सकते। आखिरकार उसने अपने चेहरे को अपने हाथों में ढांप लिया और रोने लगी, ये जानते हुए कि ये सब कुछ होना था। क्या बेहतर नहीं होता कि वो खामोश रहती? ऐसी चीज पर काबू पाने की जरूरत थी जो उसकी ताकत से बाहर बाहर थी। कोई ताज्जुब की बात नहीं थी कि वो टीचर अभी भी गैर शादीशुदा है। चाप किसी के उठने की आवाज पर कीतामोरा था। ऐसा लगता होम रूल्स फैशन खत्म होने में अभी कुछ वक्त है। क्या आप बाकी काम मुझे क्लास नुमाइंदे के तौर पर नहीं करने देंगी? अलावा अजी हमें से बहुत से लोगों को क्लब की सरगर्मियों में भी जाना है, तो मैं समझता हूँ कि बेहतर है कि अब हम इस पर कल सुबह बात करें। उसका असल पैगाम था कि हम बहुत मसरूफ हैं, तो क्या आप इस होम रूम सेशन को फौरन ख़त्म कर सकती हैं? लेकिन गैर शादीशुदा टीचर खातून जिसने 7 साल में कोई बॉयफ्रेंड बनाने का कोई तजर्बा भी नहीं रखा था, रोते हुए कहते मुझे समझ नहीं आता कीतामोरा कुन क्या चाहता है। क्या इसके साथ बातचीत नहीं हो सकती? यहाँ तक कि रियूजी भी मायूस हुआ, लेकिन कीतामोरा को मारो बेवजह नहीं कहा जाता। उसने अपने पाँव को मजबूती से अलग करके पूरे क्लास को ऐलान किया, कल हमें आर्ट और क्राफ्ट है, तो अपने सामान लाना मत भूलना। सब खड़े हो जाओ, झुक जाओ। अलविदा सेंसी, अलविदा सेंसी, सब ने दोहराया। अच्छा घर चले। इस तरह होम रूम सेशन यकतरफा तौर पर तुलबा की तरफ से खत्म कर दिया गया। गैर शादीशुदा खातून टीचर ने अपने आंसू साफ किए, कहा मैं इस काम के लिए वाकई मुनासिब नहीं हूँ, और कुछ कहे बगैर चली गई। उसने आयशा टाइगर को कुछ भी नहीं कहा। रियूजी ने खड़ा होकर आयशा को तलाश करने की कोशिश की, जो फौरन खड़ी हुई। उसी लम्हे उसने अपना बैग फर्श पर गिरा दिया। वो पहले ही परेशान लगती थी। कितनी बोल की लड़की। अब कीतामोरा कहाँ? रियूजी ने इधर उधर देखना शुरू किया। कीतामोरा ने फौरन अपना बैग उठाया और क्लासरूम के दरवाजे की तरफ दौड़ गया। और नहीं, अगर वो इसे तलबा कौंसल के कमरे तक जाने से पहले ना रोक सकी तो इसके पास कीतामोरा के साथ अकेला वक्त गुजारने का कोई मौका नहीं होगा। रियूजी ने फौरन आयस्का के पास जाकर उसे याद दिलाया, अपना बैग भूल जाओ, बस उसे फौरन बुला लो। की क्या हो गया यार? रियूजी ने मायूसी से अपने सर को खुजलाया। आयस्का ने उठकर कीतामोरा के बैग की तरफ हाथ बढ़ाया, लेकिन इसका नाम इसकी जुबान से ना निकल सका।
जैसे वो किसी जादू की कंडीशन में हो। कितामोरा कहना भूल जाने की सजा हो गई। अब वो आंखों में आंसू लिए मुसलसल मुंह खोल रही थी और बंद कर रही थी। चलो अब वो जा चुका है, जल्दी करो, उसका पीछा करो। जब उसने उसके छोटे से जिस्म को धकेला तो वो दौड़ पड़ी। रियूजी भी लंबे लंबे कदमों से उसका पीछा करने लगा। इस बेवकूफ को अकेला दौड़ने दूं तो कौन जाने वो खुद को किसी नई मुसीबत में डाल लेगी। कुकीज की पैकेट को सीने से लगाए आयस्का और रियूजी क्लासरूम से कितामोरा के पीछे निकले और रात्रि के आखिर में उन्होंने अपने हदफ को एक कोने पर मुड़ते हुए देखा। वो सिंह जाओ, फौरन मुड़ो। जब वो सीढ़ियों पर पहुंचे तो इन्हें नीचे आते हुए तुलबा की एक बड़ी तादाद का सामना करना पड़ा। आयस्का ने तेज रफ्तारी से आगे बढ़ने की कोशिश की, लेकिन इस हजूम को पार करना मुश्किल था जो क्लासेस के बाद घर जाने की जल्दी में था। लेकिन मेरी राह से हट जाओ, निकल जाओ, आयस्का ने बेबसी से ये सादा जुमला कहा। ओ, ये पाम टॉप टाइगर है, सब हट जाओ, ये तो बहुत खतरनाक टाइगर है। तुलबा ने फौरन जैसे सुरख समुंदर की तरह रास्ता छोड़ दिया और मूसा को गुजरने दिया। जब वो इनके दरमियान से गुजर गई तो वो फौरन दोबारा मिल गए। माजरत, क्या आप मुझे गुजरने दे सकते हैं? रियू जी ने सादगी से दरखास्त की। ओ, ये ताकस हुआ वो बड़े बास एक दूसरे के पीछे। ओ देखो, उन्हें एक बार फिर सुरख समुंदर खुल गया। ऐसा लगता था रियूजू को क्लास C2 के बाहर एक बदमाश समझा जाता था, जिसकी वजह से वो अफसुर्दगी में रुक गया। अब इस पर अफसोस करने का वक्त नहीं। रियूजी ने फौरन खुद को संभाला और दोबारा उसका पीछा किया, मगर वो लम्हा तवक्कुफ का मतलब ये था कि उसने कितामोरा को खो दिया। अब बामुश्किल आयस्का के लंबे बालों की सीढ़ी की चोटी पर चढ़ते हुए देखा। कितामोरा आयस्का यकीनन तेज दौड़ सकते थे, लेकिन रियूजी को वो 2 कदम एक साथ चढ़ते हुए सांस लेने की जरूरत थी। फिर अचानक उसने महसूस किया, अगर वो इनके साथ ना भी पहुंचे तो कोई फर्क नहीं पड़ता, बस इतना ख्याल रखना है कि आयशा कितामोरा को पुकार सके। मुझे सिर्फ ये देखना है कि वो ऐसा कर सके। रियू जी ने कुछ गहरे सांस लिए। जब वो रुक गया फिर आराम से ऊपर देखा, साथ ही उसने चिल्लाना शुरू किया, वू वू। जैसे आयस्का आखिरी सीढ़ी पर पहुंची वो ठोकर खाकर पीछे गिरने लगी। जैसे रियू जी ने ऊपर की तरफ देखा फिर एक जबरदस्त ताकत बेदार हुई जो सिर्फ तबाही के दौरान ही देखी जा सकती। रियू जी उड़ गया, क्या जबरदस्त रफ्तार है। एक बेसबॉल आउटफील्ड खिलाड़ी की तरह खूबसूरती से उसने आधे रास्ते पर जाकर मोजज़ाती तौर पर आयशा को अपनी बाहों में पकड़ लिया। चूंकि असर बहुत शदीद था, रियूजी की पीठ दीवार से टकरा गई। जब उसने छोटे से जिस्म को अपने साथ उठाया, उफ, रियूजी ने एक मज़ाहिया अंदाज में करा ली। अचानक दर्द की वजह से उसकी आंखें बड़ी होगी। अपनी नज़रों से उसने देखा कि एक जाना पहचाना पैकेट आयस्का के हाथों से एक कौस में बाहर जा रहा है, खिड़की से बाहर। ये तीसरी मंजिल थी। जो गिरा था तो वो 4 कुकीज थी जिन्हें उन्होंने मेहनत से पैक किया था। और आयस्का ने चीख मारी और खिड़की से बाहर अपना हाथ निकाला, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी क्योंकि वो पहले ही बाहर गिर चुकी थी। आयस्का, रियूजी ने महसूस किया वो बोलना चाहता था लेकिन वो बोल नहीं पाया क्योंकि उसकी पीठ के दर्द ने उसे सही तरीके से सांस लेने से भी रोक दिया था। रियूजी अगर से उसकी आवाज कमजोर थी लेकिन वो अब भी उसकी आवाज सुन सकती थी। उसने रियूजी को मजबूती से पकड़ा लेकिन कुछ कह ना सकी। उसका चेहरा ऐसे जमा हुआ था जैसे उसने कुछ जहरीला खा लिया। मैं ठीक हूँ, ऐसा लगता था कि वो थोड़ा सांस ले सकता है, इसलिए रियूजी ने उसे इशारा करने के लिए हाथ हिलाया कि वो ठीक है, उसके इतने फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं। जो अहम था वो कुकीज और कितामोरा था। रियूजी ने खिड़की और सीढ़ियों की तरफ इशारा किया, जल्दी करो, बिस्किट वापस ले आओ। रियूजी बामुश्किल कुछ आवाज निकाल सका, फिर आहिस्ता आहिस्ता आयस्का को हटाया जो जिज़वी तौर पर रियूजी की वजह से अज़म में थी। तुमने इतनी मेहनत की इन बिस्किट को बनाने में, हालांकि मैंने भी थोड़ा मदद की, मैं फिर भी चाहता हूँ कि ये कितामोरा को दी जाए। उसे ऐसा लगा कि मेहनत अज़म को कितामोरा तक सही तरह पर पहुंचाना था, लेकिन आयस्का ने देखा ही नहीं रियूजी कहाँ इशारा कर रहा है। रियूजी का ठीक हो, ये कैसे हुआ? वो बैंक में आके रियूजी की गर्दन टखनों को पैनिक होकर रियूजी की गर्दन टखनों को छू रही थी ताकि ये मालूम कर सके कि कोई हड्डी टूटी तो नहीं। जब उसने देखा वो आमतौर पर पुरजोश पालम टॉप टाइगर इसके जख्मी होने की वजह से उसकी फिक्र कर रहा है, रियूजी ने सोचा अगर मुमकिन होगा तो मैं चाहूंगा ये जारी रहे। मैं ठीक हूँ लेकिन तुम देखो मैं बिल्कुल जख्मी नहीं हूँ।
ریوجی نے زبردستی ٹھیک ہونے کا مظاہرہ کیا اور آئسکا کے لیے اٹھ کر کھینچنے والے ورزش کرنے لگا. اس کی پیٹ کے علاوہ جو اتنی تکلیف نہیں تھی وہ مفلوج ہو جائے. ایسا لگتا تھا اسے کہیں اور چوٹ نہیں آئی تھی. اسی حالت میں دیکھا آئسکا نے آخر کار راحت کی سانس لی. ریوجی میں اس نے ریوجی کا ہاتھ بڑھایا کہ ایسے اظہار کے ساتھ جو ریوجی نے پہلے کبھی نہیں دیکھے، جیسے کہنا چاہتی ہوں ارے کون کھڑکی سے چیزیں پھینکنا رہا ہے، اب سامنے آؤ. اور دونوں نے بیزاری سے کراہنا کیا. یہ انتہائی بدتمیز اسکول ڈین تھا. چونکہ معاملہ یہاں تک پہنچ چکا تھا، بسکٹوں کو کیتا مورا تک پہنچانے کا وقت ختم ہو چکا تھا. کتنی کامل وقت سازی ہے، کیا لگتا نہیں کچھ کیا جا سکتا ہے؟ جلدی جاؤ اسے ڈانٹ کر آؤ، پھر واپس آؤ. میں کلاس روم میں تمہارا انتظار کروں گا، لیکن میں تمہیں کلاس روم تک لے جاؤں گی. پریشان نہ ہو، میں ابھی چل سکتا ہوں. تو جلدی کرو، ہمیں اس کو مزید مشکل نہیں بنانا چاہیے. جلدی کرو، جاؤ. ریوجی نے اسے پیچھے دھکیل کر اشارہ کیا. چلی جاؤ. جبکہ آئسکا ٹائیگر نے اپنی آنکھیں سکیڑی اور بار بار ریوجی کی طرف مڑ کر دیکھا، پھر آخر کار سیڑھیاں اترنے لگی. اسی دوران استاد کی آواز پہلے سے زیادہ سخت ہوتی جا رہی تھی. آئسکا کو جلدی کرنی چاہیے. اس بارے میں سوچتے ہو کیا کبھی کوئی ٹاپ ٹائیگر کو ڈانٹنے کی صلاحیت رکھتا ہے؟ مجھے واقعی نہیں معلوم. پف لگتا ہے میں نے اسے استعمال کر لیا. اب وہ اکیلا تھا اور ریوجی آہستہ آہستہ خود سے باتیں کرتا ہوا چل رہا تھا. اس نے یاد کیا یاسوکو نے اسے کیا بتایا جب وہ پرائمری اسکول میں تھا. یاسوکو نے کہا تھا وہ ایک منی ایسپر تھی، یعنی کہ اس کے پاس زندگی میں 3 بے ترتیب طور پر ٹیلی پورٹ کرنے کی طاقت تھی. اس نے پہلی بار بچپن میں استعمال کیا جہاں وہ ایک ٹریفک حادثے کا شکار ہوئی اور 20 میٹر دور پھینک دی گئی. وہ خود کو زمین پر گرنے سے پہلے محفوظ جگہ پر ٹیلی پورٹ کرنے میں کامیاب ہو گئی. جب دوسری بار وہ اپنے گھر سے نکل گئی تھی تاکہ ریوجی کو جنم دے سکے، اور اس سفر کے دوران محبوب آدمی سے ملنے کے لیے جو اپنے پیٹ پر رسالہ چپکاتا تھا. یاسوکو نے تفصیلات میں نہیں گیا، بس اتنا جانتا تھا کہ اس کی ٹیلی پورٹیشن کی صلاحیت کی وجہ سے وہ اس آدمی کے پاس محفوظ طریقے سے پہنچ گئی تھی. اور تیسری اور آخری بات، اس نے یہ ریو جان کے استعمال کے لیے چھوڑ دوں گی. باچا خان کو اس طاقت کی مزید ضرورت نہیں. اس نے پھر چھوٹے ریوجو پر ہاتھ مارا اور اپنی طاقت اسے منتقل کر دی. یاسوکو نے کہا اگر تمہیں کچھ خطرناک چیزیں ملیں تو یہ طاقت استعمال کرنا اور باچا خان کے پاس محفوظ طریقے سے واپس آنا. آخر کار ریوجو نے اس طاقت کا استعمال صرف آئسکا کی مدد کے لیے کیا. وہ چاہتا تھا کہ جب اسکول میں دیر تک ہو رہا ہے یا بہت دیر سے مواقع پر اس کا استعمال کرے گی، خوشی کی بات ہے. میں نے ابھی تک اس طاقت کو استعمال نہیں کیا، اگرچہ اسے یاسوکو کے لیے برا لگا لیکن اس کا استعمال کیا. یہ وہ چیز تھی جو ریوجی واقعی سوچنا چاہتا تھا. کیا تم ٹھیک ہو؟ میں نے تمہیں لاکھ بار کہہ دیا میں ٹھیک ہوں. اچھا، حالانکہ تم میرے اب کتا ہو. اگر تم زخمی ہو جاتے تو مجھے نیند نہیں آتی. آئسکا نے کھڑکی کے شیشے کے ساتھ اپنی پیشانی ٹیکتے ہوئے نرم لہجے میں کہا. تمہارے گھر میں گھسنے اور لکڑی کے بلیڈ سے مجھے مارنے کی کوشش کرنے کے بعد بھی یہ ہمت ہے؟ ریوجی کہنا چاہتا رہا لیکن کسی وجہ سے وہ خاموش رہا. بسکٹوں کو واپس لینے اور کلاس روم میں آنے کے بعد آئسکا کی آواز بہت کمزور ہو گئی تھی. ایسا لگتا تھا کہ وہ کسی گہری افسردگی میں چلی گئی ہے. اسکول کے بعد خاموش کلاس روم خالی تھا. صرف آئسکا اور ریوجی موجود تھے. ریوجی کے علاوہ کسی نے بھی ٹاپ ٹائیگر کا یہ پہلو کبھی نہیں دیکھا تھا. میں ہمیشہ ناکام رہتی ہوں. میرے ارادے کچھ بھی درست، میرے اندازے کبھی درست نہیں ہوتے. اس کی خود کلامی اور جوش و خروش نہیں تھا جو کہ دن کے ابتدائی حصے میں تھا. یہ ہماری کوشش کا صرف پہلا دن ہے تو یہ تعجب کی بات نہیں کہ ہم ابھی تک کامیاب نہیں ہوئے. لیکن کیا میں اگر اتنی بیکار ہوتی، اگر تھوڑی سی زیادہ ہوشیار ہوتی، حتیٰ کہ تم بھی متاثر ہوئے، کچھ بھی صحیح نہیں ہو رہا، کیا مجھے بس اب کافی ہو چکا؟ آئسکا نے کھڑکی کے ساتھ اپنی پیٹھ ٹیک دی اور نیچے پھسل گئی. ریوجو کی ٹانگوں کے پاس بیٹھتے اس نے اپنی چھوٹی ٹانگوں کو لپیٹ دیا. اپنے لمبے بال گھماتے اس نے کوشش کی کہ اپنے اظہار کو اپنے بالوں میں چھپائے. کہا پچھلے 16 سالوں سے میں نے کبھی نہیں سمجھا، لیکن مجھے اب پتہ ہے میں کتنی بیکار ہوں. شاید ہم بیکار ہیں، اگر کہنا ہے تو صاف صاف کہو. اس کے چھوٹے ہاتھوں نے ریوجو کی پتلون کو کھینچتے ہوئے کہا. تم بھی کیا ریوجو یہی سوچتا ہے
تمہیں لگتا ہے کہ میں بیکار ہوں؟ جب اس نے سر جھکایا تو اس نے دیکھا کہ آئسکا سے نظریں ملا رہا ہے جو اوپر کی طرف دیکھ رہی تھی۔ اس نے اپنے گالوں کو گھٹنوں پر رکھ لیا، اس کی آنکھیں دکھ سے لرز رہی تھی۔ اس کی عام طور پر جو جارحانہ حالت ہوتی تھی وہ غائب ہو چکی تھی۔ اب اس کی آنکھوں میں بے چینی تھی اور اپنی ذات پر افسوس تھا۔ یہ تو پی اے کی کلاس میں میری غلطی تھی، پلان تو مکمل طور پر ناکام تھا۔ یہ صرف اتنا نہیں، میری بیزاری بھی۔ آئسکا نے تھکی ہوئی حالت میں اپنی آنکھیں بند کر لی، جیسے آج کی تمام افراتفری کے واقعات کو یاد کر رہی ہو۔ تیسرے پیریڈ کی پی اے کلاس، بدقسمت دوپہر کا وقفہ اور تھوڑی دیر پہلے کی بڑی مایوسی۔ جب اس نے سمجھا کہ آئسکا نے وہ بسکٹ کا پیکٹ باہر پھینکا تھا تو ڈین نے جان لیا تھا کہ اسے ڈانٹنا ممکن نہیں، اس لیے اس نے فوراً کلاس روم میں واپس جانے دیا۔ یہ خوش قسمتی تھی کہ کوئی برا نتیجہ نہیں نکلا، لیکن اس بسکٹوں کو بنانے کی اتنی محنت ہوئی تھی کہ اف! آئسکا نے اپنے آپ سے بیزاری سے کہا۔ اس نے اپنی ٹھوڑی کے نیچے ایک چھوٹی سی خراش دیکھی۔ یہ خراش اس وقت بنی جب اس کی ٹھوڑی بٹنوں سے رگڑ کھا رہی تھی، جبکہ ریو نے اسے زخمی ہونے سے بچایا۔ اس نے نرم انداز میں اس کی خراش کو سہلایا اور جیب سے بسکٹوں کا پیکٹ نکالا۔ صرف چند ٹکڑے رہ گئے تھے۔ محبت کا خط لکھنا لیکن اسے غلط بیگ میں رکھنا، کسی کو مارنے کی کوشش کرنا لیکن بجائے اس کے خود بے ہوش ہو جانا، پریکٹس کرتے وقت گیند سے خود کو چوٹ لگا لینا، دوپہر کے کھانے کے لیے لوگوں کو تلاش کرنا لیکن وہ چلے گئے، غلطی سے بسکٹ جلا دینا، گرنا اور انہیں کھڑکی سے باہر پھینک دینا، اور یہ سب باز وہ ایک چیز بھول گئی، جو اپنے خط کو لفافے میں ڈالنا بھول گئے۔ ہاں تم درست ہو، ریوجو نے اس کی حالت بہتر کرنے کے لیے مذاق کرنے کی کوشش کی، لیکن جس طرح سے اس نے یہ کہا وہ صحیح نہیں لگا۔ غم میں ڈوبی آئسکا ٹائیگا نے اپنے سب کو گھٹنوں میں دفن کر لیا اور بالکل خاموش رہ گئی۔ آئسکا لیکن اس نے کوئی جواب نہیں دیا۔ ایک عجیب حالت میں بیٹھتے ہوئے اس نے خود کو مضبوطی سے لپیٹ لیا اور خاموش رہی، جیسے ایک سلگتے ہوئے سیپ کے خول میں جا رہی ہو۔ صرف اس کی چھوٹی انگلیاں کپ کپاتی ہوئی نظر آ رہی تھیں، اس کے نرم بال جو کندھوں سے لٹک رہے تھے اس کی سانس کی دھڑکن کے ساتھ ہل رہے تھے۔ اب وقت نہیں تھا، لیکن ریوجو کو ابھی بھی محسوس ہوا کہ خواتین بہت چالاک ہوتی ہیں، چاہے وہ کتنی بھی متکبر ہوں یا دوسروں کو کتنی بھی پریشانی دے۔ جب وہ اظہار کرتی ہیں تو وہ کسی بھی مرد کے دل کو جلدی پگھلا دیتی ہیں۔ یہ اظہار نظر انداز کرنا ناممکن تھا، بہت زیادہ ناممکن تھا، لہٰذا وہ اسے نظر انداز نہیں کر سکا۔ لیکن ریوجی نے اپنے سر کو خارش کرتے ہوئے اپنی نظر کو تیز کر دیا۔ اس نے پہلے اپنے ڈیسک کی طرف گیا، پھر واپس آئسکا کے پاس آیا اور اس کے قریب بیٹھ گیا۔ آئسکا چلو تبادلہ کرتے ہیں۔ ریوجی نے اس کے کندھے پر ہلکا سا تھپکی دی تاکہ وہ اوپر دیکھے۔ اس نے اس کے آنکھوں کو کونے میں آنسو نہیں دیکھے۔ اس نے اپنے بیک بسکٹ جو ایک بہت مردانہ ایلومینیم فائل میں لپٹے ہوئے تھے اس کی گود میں رکھے اور اس کے بدلے میں آئسکا کے بسکٹ کا پیکٹ لے لیا۔ ریوجی نے بہت پٹے ہوئے پیکٹ کو نرمی سے کھولا، اندر صرف چند ٹکڑے تھے، حالانکہ کافی مقدار میں واقعی تھے، اور ریوجی یہ بس زمین سے اٹھائے گئے تھے۔ اور چونکہ میں نے پہلے صرف تمہارے جلے ہوئے بسکٹ کھائے ہیں تو میں واقعی جاننا چاہتا ہوں کہ یہ کیسے بنے ہیں۔ سختی کے ساتھ جواب دینے کے بعد اس نے آئسکا کی مخالف نظر کو نظر انداز کیا اور ٹکڑے اپنے منہ میں ڈال لیے۔ بعد میں جب اس نے کچھ دیر پہلے آئسکا کے جلے ہوئے بسکٹ کھائے، اوون کی حالیہ گرمی، کڑوا چارکول کا ذائقہ آئسکا کی طرف سے ایک بار سب کھانے پر مجبور تھا، اس کا مطلب تھا کہ ریوجی نے فوراً سب کو تھوک دیا تھا، تو یہ واقعی پہلا موقع تھا جب ریوجی نے آئسکا کی پکائی ہوئی چیز آزمائی۔ بس یہی تھا، اس نے چینی اور نمک ملا دیے تھے۔ کیا بسکٹ مزیدار ہیں؟ آہ، یہ بہت مزیدار ہے۔ آئسکا نے پریشانی سے آنکھیں چوڑی کی۔ یہ واقعی بہت اچھے ہیں، افسوس یہ تم کیتا مورا کو نہیں دے سکتی۔ اگلی بار بہتر موقع ملے گا، ہے نا؟ ریوجی نے اپنی جناتی وراثتی آنکھوں کو کھول کر چہرے کے ساتھ مڑائیں اور آئسکا کو اپنی بسکٹ آزمانے پر اکسایا۔ آئسکا نے احتیاط سے پیکٹ کھولا، پھر حیرت کے ساتھ ریوجی کی طرف دیکھا۔ وہ شاندار، یہ تو بہترین نظر آ رہے ہیں، کیا میں واقعی انہیں کھا سکتی ہوں؟ میں چاہتا تھا کہ انہیں اپنی ماں کے لیے لے جاؤں، لیکن مجھے لگتا ہے کہ اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اب یہ سب تمہارے ہیں۔ بسکٹ بہت پتلے پکائے گئے تھے، اس خصوصی ایڈیشن پر اوپر چینی اور اضافی مکھن چھڑکا گیا تھا۔ آئسکا نے کچھ دیر کے لیے بسکٹوں کو
घूरा। یہ تو واقعی بہت مزیدار لگ رہے ہیں۔ واقعی اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں جب اس نے انہیں منہ میں ڈالا۔ یہ پہلا موقع ہے جب میں تمہیں مزیدار لفظ کہتے سنا ہے۔ یہ ناقابل یقین ہے۔ یہ بیکری میں فروخت ہونے والے بسکٹوں سے بھی بہتر ہے۔ میرے تجربے کے مطابق بیکری کی مصنوعات کے لیے ہمیشہ بہتر ذائقہ آتا ہے اگر تم انہیں خود بناؤ بجائے اس کے کہ خرید کر لاؤ۔ یقیناً یہ میری ذاتی پسند سے متعلق ہے، لیکن جو لوگ اوون سے نکلنے کے بعد اپنی بسکٹوں کو مناسب حد تک نرم پسند کرتے ہیں، میں انہیں خود پکانا پسند کروں گا۔ سمجھ گئی؟ مجھے یہ واقعی بہت پسند آئے۔ آئسکا نے بسکٹ کھانے پر توجہ دی جیسے کوئی عام لڑکی۔ مزیدار، اس نے بسکٹوں سے بھرے ہوئے گالوں کے ساتھ کہا، چپکے سے مزید کہا، اگر یہ سرخ چائے کے ساتھ ہوتے تو واہ مزہ آ جاتا۔ یہ کون پہچانے گا میرے علاوہ؟ کون آئسکا ٹائیگر کے اس پہلو کو پہچانے گا؟ ایک حیرت انگیز احساس۔ کل تک جیسے بہت سے دوسرے ہم جماعت وہ بھی پام ٹاپ ٹائیگر سے ڈرتا تھا، نہ صرف اس کے کاٹنے کا خوف محسوس کیا بلکہ اس کی دنیا سے کچھ بھی جڑے رہنے سے ڈرتا تھا۔ تو آئسکا ٹائیگر ایسا شخص ہے اس وقت ان چیزوں میں دلچسپی نہیں رکھتا تھا۔ یہ لڑکی کسی بدنام گینگسٹر باس یا کراٹے ماسٹر کی بیٹی ہے، ایک ظالم لڑکی جو لوگوں کو سے کتوں کی طرح کا سلوک کرتی ہے۔ اپنے کرش کو دیکھ کر اتنی گھبرا گئی ہے کہ بات کرنا بھی بھول گئی ہے۔ ایک ناقابل یقین حد تک بیزار لڑکی، اور پھر اپنی بیزاری پر رونے کے قریب ہو گئی۔ اور وہ ہمیشہ بھوکی رہتی تھی اور مزیدار کھانے اور سنیکس کو پسند کرتی تھی۔ وہ ایک انتہائی عجیب لڑکی تھی، ہمیشہ لوگوں کو پریشان کرنے والی، لوگوں کو سر درد دینے والی۔ لیکن ریوجی اچانک سمجھ گیا کہ اسے اس کی عادتیں ناپسند نہیں، حتیٰ کہ اس نے سوچا مجھے خوشی ہے کہ میں نے ایک ایسی شخصیت سے ملاقات کی۔ اس لمحے اسے کسی اور وجہ سے بھی خوشی ہوئی، چاہے وہ کتنی پریشان کن ہو جائے، چاہے میں اس سے تکلیف میں ہوں۔ جب وہ زخمی ہوتی ہے تو میں صرف اسے تسلی دینا چاہتا ہوں۔ اگر میں ایسا سوچ رہا ہوں تو آئسکا میرے لیے ہے۔ ہیلو ریوجی، مجھے لگتا ہے مجھے اب معلوم ہے۔ وہ حیران ہو گیا اور اپنی حالت میں واپس آتے اس نے دیکھا کہ آئسکا ٹائیگر اس کے بہت قریب سے اسے گھور رہی تھی۔ حالانکہ اس کا چہرہ چھوٹا تھا، اس کی رنگت گوری تھی، اس کی بڑی اور تقریباً شفاف آنکھیں ہر بار پلکیں جھپکنے پر ستاروں کی طرح چمکتی تھی۔ وہ واقعی خوبصورت آنکھیں تھی، حالانکہ وہ چھوٹی تھی۔ اس کا چہرہ بچہ نما نہیں تھا۔ ریوجی نے اچانک یہ سب محسوس کیا اور اس کی ریڑھ کی ہڈی میں ایک سرد لہر دوڑ گئی۔ ریوجی نے کھنکارا، کیا معلوم؟ اس نے جھجکتے پوچھا۔ پھر یہ سب اس لیے ہے کہ تم نے مجھے صحیح طور پر مدد نہیں دی۔ تم ایک بیوقوف کتے ہو، بالکل بیوقوف۔ یہ کیا ہے؟ اسکا نے اپنے کندھے جھٹکے اور ریوجی کو حقارت سے دیکھا۔ یہ کیسے کہا جا سکتا ہے؟ وہ واپس اپنے آپ میں آ گئی ہے۔ لیکن پھر بھی یہ کیا ہے؟ ریوجی واقعی غصے میں تھا، سوچتے ہوئے ایسا شخص کیسے ہو سکتا ہے؟ لیکن اس نے آئسکا کو ایک نرم مسکراہٹ دیتے ہوئے دیکھا، اور چھوڑو اسے، میں اس بار معاف کر دوں گا، اسے میری طرف سے خاص پیشکش سمجھو۔ اسکول کے گیٹ کے قریب پہنچتے ہی آئسکا جو آگے چل رہی تھی اپنے قدم روک دیے۔ اس کی پوزیشن درختوں کے پیچھے ٹریک فیلڈ نظر آ رہا تھا۔ کیا ہوا؟ سافٹ بال کلب مانوری وہاں ہے؟ آئسکا نے آگے، منوری ادھر ہے، آئسکا نے آگے اشارہ کیا۔ سورج غروب کے نیچے جو تیز رفتاری سے دوڑ رہی تھی وہ منوری تھی، جیسے وہ ایک پرزم اٹھا رہی ہو۔ پلک جھپکتے ہی منوری کی ریوجی کی نظریں پڑ گئیں، لیکن ریوجی نے سمجھا کہ آئسکا اس جگہ کی طرف نہیں دیکھ رہی جہاں اس کی انگلی اشارہ کر رہی تھی۔ اس کی آنکھیں فیلڈ کے دوسرے طرف وارم اپ کرے ایک کالے بالوں والے لڑکے کی طرف تھی، اور وہ کیتا مورا تھا۔ اپنے قدم روک کر آئسکا رک گئی۔ اس کا گال سنتری سورج کی روشنی سے کریمنل رنگ میں ڈھل گیا تھا۔ ایک نرم ہوا چلی، لیکن آئسکا ویسے ہی کھڑی رہی۔ واقعی کیتا مورا، وہ اس کو یوں دیکھ رہی تھی۔ ہیلو، کیا میں پوچھ سکتا ہوں کیوں کیتا مورا؟ آئسکا نے ریوجی کے سوال پر اپنا سر مڑایا، لیکن اس نے جواب نہیں دیا، بس پلکیں جھپکائیں۔ اس نے واضح آنکھوں سے ریوجی کو گھورا۔ میں پہلے چلی جاؤں گی، کیونکہ نہ تم یہاں تھوڑی دیر اور رک جاؤ۔ ایسا لگتا تھا وہ بات بدلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ چاہے اس نے اس کے سوال کا جواب نہیں دیا، اسے اس کی کوئی پرواہ نہیں تھی، کیونکہ ریوجی کو بھی معلوم تھا کہ اس نے کیوں پوچھا۔ تم پہلے جا رہی ہو؟ کیا مطلب؟ مجھے یقین ہے کہ تم نے اپنی غلط نظریات سے منوری کو مزید دیکھنا چاہتے ہو۔ تم یہ بھول گئے ہو، میں تمہیں دونوں کو اکٹھا کرنے کا انتظام کروں گی، لیکن کم از کم میں اسے
तुम्हें उसे इस तरह देखने नहीं दूंगी। वो खूबसूरत है ना, तो मैं समझती हूँ कि तुमने उसे क्यों मुंतखब किया। मैं इतनी गैर मंतकी नहीं हूँ, जानती हूँ आज रात 8 बजे मेरे घर आकर खाना बनाओ, ये सब तुम्हें करना होगा। ये सब का क्या मतलब? नहीं, मेरे घर आकर खाना बनाओ क्या मतलब है? ये सब का क्या मतलब है? जो मजीद सवालात का इंतजार किए आयशा टाइगा मुड़ी और बड़े बड़े कदमों से आगे चल पड़ी। उसकी बेवकूफ़ी का मूड दोबारा बहाल हो गया। जब वो नार्मक की लाइन पर ठोकर खा गए, उसका बैग हाथ से निकल गया और बगैर किसी वार्निंग के छोटे बच्चे की तरह गिरा। आहा, तुम क्या कर रही हो? रियू जी ने निहायत गहरी सांस ली और आयशा की तरफ दौड़ा, उसे उठाया जबकि वो बुड़बुड़ाई, बंद करो, मुझे अकेला छोड़ दो। उसका बैग और इसकी स्कर्ट से मिट्टी झाड़कर रियू जी ने देखा कि आयशा की घुटनों पर नीले निशानात थे। वो यकीनन बेशुमार बार गिर चुकी थी, जबकि कोई उसे देख भी नहीं रहा था। मैं इस फिक्र शख्स को यूं अकेला कैसे छोड़ दूं? रियू जी ने दोबारा सांस ली, फिर उसने आयशा के चेहरे की तरफ देखा। तुम्हें खाने के लिए क्या चाहिए? तुम्हें मेरे साथ खाने में कोई मसला तो नहीं है? मैं अपनी माँ का हिस्सा बनाऊंगा, उसे घर ले जाऊंगा, ठीक है? तुम अज्जा के पैसे दो, है ना? मुझे याद है तुम्हारा फ्रिज खाली है। ऐसी सूरत में पहले हमें सुपरमार्केट जाना पड़ेगा, वहां से हमें कुछ मोल्ड रिमूवल माया और बर्तन धोने वाला साबन भी खरीदना है। ये कुछ नहीं किया जा सकता, शायद यूजू ने सोचा। तो यही ठीक है, आयस्का ने कहा, क्योंकि उसके पास इनकार करने का कोई तरीका नहीं था। कल और आज उसने जान लिया था कि ये जिद्दी लड़की गैर मंतकी खुद तरसी करने वाली बेहद परेशान कुन है। धमकी देना इसको बेकार है। जब वो कुछ करने का फैसला कर लेती है तो फिर वो करती है। और भी बहुत सारी चीजें हैं जिनके बारे में वो फिक्रमंद था, इसीलिए मैं इसे यूं अकेला नहीं छोड़ सकता। मैं क्या करूं? मैं कुछ नहीं किया जा सकता। मजीद आयस्का टाइका के यूरोपीय किचन में अभी भी बहुत सारी गंदगी के निशानात हैं जो उसे परेशान कर रहे हैं। इस आपकी तवज्जो का बहुत शुक्रिया।